हमें मौत नहीं है जिंदगी में जिंदगी। अगर बात हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी पांच जमात सहाबा का आई तो हम अपनी जान माल और हर चीज कुर्बान कर देंगे, लेकिन एक कदम भी पीछे नहीं हटेंगे। और जो नबी की जात पाक को खतरे में छोड़कर पीछे हट गए थे, भाग गए थे, फरार कर गए थे, उनके बारे में क्या ख्याल है जनाब का? मुतल कुमी साहब, आपने पूछा कि उनके बारे में क्या ख्याल है जनाब का, तो ये जनाब आपको जरूर जवाब देगा। लेकिन सबसे पहली बात, मुतल कुमी साहब आप कुछ नाम तो बताते कि कौन कौन भागे। 2 नंबर की मोहब्बत में गिरफ्तार जाहिल मुरक्कब बेकार फनकार, तुम 2 नंबरी झूठ फ्रेब की उस मंजिल पे फाइल हो कि तुम ये जुर्रत ही नहीं कर सके कि तुम कहो कि कोई नहीं भागा था, बल्कि तुमने तो तस्दीक की कि हाँ भागे थे, और फिर कुरान से आयत दिखाई कि अल्लाह ने उनको माफ किया था। यानी ये साबित हुआ जंग से भागना इतना बड़ा जुर्म है कि अल्लाह माफ ना करे तो माफी नहीं मिलती। याद रखो, भागने की माफी मिली थी 1 दफा, और जो तुम्हारे प्यारे हैं वो भागे कई दफा। अब या तो तुमने वो आयत दिखानी है जिसमें लिखा हो कि तुम जब जब भागोगे हम उन्हें माफ करेंगे, और वो तो है नहीं, वो तो तुम दिखा नहीं सकते, और फिर तुमने कहा नाम नहीं बताए। बड़ा शौक है तुम्हें नाम सुनने का, तुम्हें इतनी अकल और फहम नहीं है कि अगर वो कोई नामालूम लोग होते जो भागे थे तो हमें बात करने की जरूरत क्या थी। तुम्हें शौक है ना नाम जानने का, किताबें भी तुम्हारी, लिखने वाले भी तुम्हारे, हुज्जत भी तुम्हारे लिए, और ये रहे तुम्हारे प्यारों के नाम। और याद रखो, जो जमीन पे टटा रहे, कर्रार रहे, गैर फर्रार रहे, जमीन हिले तो हिले, आसमान फटे तो फटे, वो न हिले, उसे कहते हैं जमीन पर चिपका होना। 12 सुपर नबियों की मोहब्बत में गिरफ्तार, 12 सुपर तकिएबाजों की मोहब्बत में गिरफ्तार, मुतउल कुम्मी बेशुमार मुतों की पैदावार। सारों से पहले दोस्तों इसके लिए तालियां बजाओ, इसने थोड़ी इल्मी गुफ्तगू की है, 2-3 किताबों के हवाले पेश किए, तालियां हो जाए। हाँ, तो मुतउल कुम्मी साहब बहुत बहुत मुबारक हो। वैसे बहुत ही बगैरत किस्म के आप इंसान हो, जब भी बैठो टट्टी भी बैठो। शिया मज़हब भी यकीन करो दोस्तों ऐसा है कि जब भी बैठता है तो टट्टी के ऊपर बैठता है, कचरे के ऊपर भी बैठेगा तो कचरे के ऊपर कोई टट्टी देखेगा जिसके ऊपर शिया मज़हब जाके बैठेगा। इसी तरह जब भी शिया कोई रिवायात पेश करेगा बगैर किसी सनद के और मरदूद किस्म की रिवायत आपके सामने पेश करेगा, कचरा पेश करेगा, क्योंकि शिया मज़हब में टोटल पाया ही कचरा जाता है। शिया मज़हब की जो बुनियाद है वो भी टोटल कचरे के ऊपर है, टोटल टट्टी के ऊपर है। ये कहने में कोई बुराई नहीं है, क्योंकि आपके सामने ये जो मुतउल कुम्मी साहब ने 2 रिवायात मुझे दी, 2 तो बगैर असनाद के हैं, इसमें से एक ही हम बात करें जो सामने लगी हुई है। मुतउल कुम्मी साहब आपको शर्म नहीं है बगैर सनद के देते हुए, और आपने वो रिवायत दी है जो हम सनद के साथ भी देखें तो जिसके अंदर रावी है अबू हशाम रफ़ाई, जो परले दर्जे का मरदूद रावी है। मुतउल कुम्मी साहब वो आपका कचरा मज़हब है जिसमें ये कचरा रावियों से असनाद कबूल की जाती हैं, हमारी तरफ मोतबर असनाद देखी जाती हैं। मुतउल कुम्मी साहब मोतबर असनाद, हमारा इस्लाम है, कोई कचरा मज़हब नहीं है कि इधर कोई भी मरदूद रावी आएगा, कोई भी चंगड़ मुसल्ली आएगा उसके हम रिवायात कबूल कर लेंगे। मुतउल कुम्मी आपको पता होना चाहिए जिस टाइम मुफस्सिर किसी आयत की तफसीर लाता है तो उस आयत की तफसीर में जितनी भी रिवायात होती हैं वो तमाम लेके आता है, वो तमाम लेके आता है। वो ये नहीं देखता कि ये ज़ईफ़ है, ये मरदूद है या ये कैसी है। आपने अगर ये मुझे रिवायत पेश करनी थी तो सही सनद के साथ पेश करते। आपके बकौल जो सही सनद थी किसी मरदूद रावी की तरफ से आ रही थी, वो उठा के मैं बत्ती बना के अबू हशाम रफ़ाई की वहाँ पे तुनता जहाँ पे आपका वो कुरान चोर, जिस गार के अंदर कुरान चोर ने पना ली थी। मुतउल कुम्मी साहब उस रावी ने भी दोबारा नहीं निकलना था। और आपने ये जो दूसरे मुझे पेश की ये भी बगैर सनद के। मुतउल कुम्मी साहब मैंने आपको बताया है, मुतउल कुम्मी साहब हमारे मज़हब में बगैर सनद के रिवायात नहीं ली जाती, हमारे मज़हब में असनाद देखी जाती हैं मोतबर। कचरा मज़हब नहीं है, शिया मज़हब नहीं है हमारा मुतउल कुम्मी साहब कि किसी भी भंगी पोडरी बगैर असनाद के बगैर सनद के हम रिवायत उठाकर अपने ऊपर हुज्जत बना लेंगे। मुतउल कुम्मी साहब ये जो आपने तीसरी हम मुझे दी सही बुखारी 4322, इसके अंदर क्या इतराज़ है मुतउल कुम्मी साहब? इसके अंदर लिखा हुआ है कि वो भागे और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जमा हो गए। मुतउल कुम्मी साहब थोड़ा दिमाग से काम लें, आपने थोड़ी बहुत इल्मी गुफ्तगू की लेकिन कर दी टट्टी। नहायत ही अफसोस की बात है मुतउल कुम्मी साहब। इसके अंदर ये लिखा हुआ है वो जंग का मैदान छोड़कर भागे, वो जंग से भागे। कहाँ भी लिखा हुआ है मुतउल कुम्मी साहब कि वो मैदान छोड़कर भागे? वो तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जमा हो गए। मुतउल कुम्मी साहब नहायत ही अफसोस की बात है, आप इस किस्म की टट्टी करेंगे, मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी। मैंने सोचा था ये जो आपने अपने पीछे कुछ किताबें रखी होती हैं बेशक उनके अंदर लानत के अलावा कुछ नहीं है, लेकिन कुछ ना कुछ आप पेश कर देंगे कोई सही चीज़, लेकिन आपने तो टोटल टट्टी कर दिया मुतउल कुम्मी साहब। तो मेरे दोस्तों ये था मुतउल कुम्मी, और मुतउल कुम्मी का जो इल्म था जो इसने 12 सुपर नबियों से लिया है, ठीक है। तो ये वो इल्म था कि इसने जो पहला हवाला जंगे ओहद का दिया वो भी बगैर सनद के, अगर ये सनद के साथ देता भी सही, ये उम्मीद है कि आगे वीडियो में कहीं जाके ये सनद के साथ देगा जंगे ओहद का, और उसके अंदर अबू हशाम रफ़ाई को मैं बत्ती बनाकर उस गार में तुरूंगा ताकि वो गार वाला अकेला न रहे, ठीक है। दूसरा इसने हवाला दिया
جنگ خیبر والا بغیر کسی سند کے، اس جاہل کو یہ بھی نہیں پتا کہ اسناد بھی دیکھی جاتی ہیں، روایت کے ساتھ سند بھی ہونی چاہیے، اور اسناد جو ہوتی ہیں وہ معتبر ہونی چاہیے، کیونکہ اس کو شاید ہمارے مذہب کا نہیں پتا۔ یہ شیعہ مذہب میں اسی طرح کی ٹٹی مٹی ہوتی ہے، اسی طرح گندی ہوتا ہے۔ پھر شیعہ مذہب جب بھی اہل سنت کے اوپر کوئی باطل دعویٰ پیش کرتا ہے اپنا، اور اس کے اوپر روایات پیش کرتا ہے، تو وہ ایسی کچرا مردود قسم کی روایات پیش کرتا ہے، کیونکہ شیعہ مذہب میں ایسا ہی کچرا پایا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور تیسرا جو اس نے جنگ حنین کا اس نے یہ حوالہ دیا، اس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کے اندر یہ ہے کہ وہ بھاگے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملے، اور وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جمع ہوئے۔ اس کے اندر یہ ذکر نہیں ہے کہ وہ جنگ چھوڑ کر بھاگے، جنگ سے بھاگے، جنگ کے میدان چھوڑ کر بھاگے، وہ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھاگ کر جمع ہوئے۔ میں یہ جو چیخ ماری ہے کہ جو آسمان کو چیر دے، زمین ادھر سے ادھر ہو جائے، اور وہ زمین پہ ملا رہتا ہے، ٹھیک ہے، وہ جو زمین پہ ملا رہتا ہے۔ یہ جو مطاع القمی صاحب آپ نے یہ جو بات کی ہے، یہ مجھے پتہ ہے کیوں کی ہے، یہ میں اپنی عوام کو بتاتا ہوں۔ میرے دوستوں، یہ جو شیعہ مذہب ہے، یہ نہ کہ صرف ہمارے خلفائے ثلاثہ کے اوپر اور ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے اوپر بکواس کرتا ہے، بلکہ انہوں نے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی نہیں چھوڑا۔ یہ تو اپنی کتاب تفسیر عیاشی میں لکھتے ہیں کہ جب جنگ احد ہو رہی تھی تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب زخم لگا ہوا تھا، تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھتے ہیں کہ اے علی تم کہاں پہ تھے؟ تو حضرت علی فرماتے کہ میں زمین سے ملا ہوا تھا۔ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے علی تمہارا گمان تمہارے ساتھ ہے۔ مطلب یہ زمین سے ملا ہوا تھا، لڑ رہے تھے، زمین ادھر سے ادھر نہیں ہو رہی تھی، آسمان پھٹ رہا تھا، زمین چیر رہی تھی، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو زخم آ گیا، حضرت علی ساتھ نہیں ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ ہی نہیں ہے کہ حضرت علی کہاں پہ ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دان مبارک شہید ہو گئے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر دشمنوں نے حملہ کر دیا، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ ہی نہیں ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھ رہے ہیں کہ تم کہاں پہ تھے، کہاں پہ تھے؟ مطلب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں دیکھا۔ یہ شیعہ لکھتے ہیں، یہ ہم نہیں کہتے، ہم تو نہیں کہتے کہ ہم تو کہتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو بہادری کے ساتھ لڑے تھے۔ مطاع القمی صاحب ہمارے پاس صحیح اسناد کے ساتھ روایات موجود ہیں، صحیح بخاری 4043، صحیح بخاری 3039 ہمارے پاس موجود ہے، کہ جس میں لکھا ہوا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آخری دم تک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ احد میں ثابت قدم رہے۔ ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف تھا جنگ احد میں، تو انہوں نے بھی جن صحابہ کا پوچھا تھا کہ وہ شہید ہو گئے ہیں، وہ حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ انہوں نے اور کسی صحابہ کا نہیں پوچھا، کیونکہ ان کو بھی پتا تھا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو روشن ستارے ہیں وہ حضرت ابو بکر صدیق اور عمر بن خطاب ہیں، اور وہ ہمارے ہیں، ہمیں اس بات پہ فخر ہے۔ مطاع القمی صاحب جاتے جاتے میرے 3 سوال، امید کرتا ہوں آپ ان کا جواب دیں گے، ذاکر اور باقر کی کہانیوں سے ہٹ کے۔ مطاع القمی صاحب سوال نمبر 1، یہ جو قرآن آپ کے اور ہمارے گھروں میں موجود ہے، اگر کوئی شخص اس قرآن کو جعلی قرآن کہے، یا وہ یہ کہے کہ یہ قرآن تحریف شدہ ہے، مطلب جو اللہ تعالیٰ نے قرآن کی حفاظت کا وعدہ کیا ہوا تھا، اللہ اس وعدے کو مکمل نہ کر سکا، کوئی شخص، کوئی ملعون شخص ایسا کہے، وہ شخص ملعون شخص مسلمان ہے یا کافر ہے؟ سوال نمبر 2، آپ کے 12 امام، مطاع القمی صاحب آپ کے 12 امام اس قرآن کو اصلی قرآن کہتے تھے یا تحریف شدہ کہتے تھے؟ مطاع القمی صاحب سوال نمبر 3، آپ کے 12ویں امام کے پاس کون سا قرآن ہے؟ کیا وہ اسی اصلی قرآن کی کاپی ہے یا وہ کوئی الگ قرآن ہے؟ مطاع القمی صاحب امید کرتا ہوں آپ ان سوالوں کو جواب دیں گے اور حوالوں کے ساتھ جواب دیں گے، کہانیوں سے ہٹ کے۔ بہت بہت شکریہ مطاع القمی صاحب، اللہ پاک آپ کو ہدایت دے، اگر آپ ہدایت کے قابل ہیں تو مطاع القمی صاحب، باقی اللہ پاک پھر آپ کو آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ، بہت بہت شکریہ۔ هذا النبي محمد سيعمه ذل وشر يا
الدافئة والسمع من لو تطيعت من